नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तो कुरान मजीद ज़ाहिरी अदब हम भी और बातिनी अदब हम भी। ज़ाहिर को तास हुए चे लका और दस्ते कड़ी लास लगे दा ज़ाहिर देखा ना दी त ज़ाहिर हुई और यो बातिनी भी चे अगा प ज़ाहिर के सिविना सखकारी ना हो इत बातिनी हुई बात पट द कुरान मजीद बातिनी आदाब हमस्ते आगे के उनबे दादे चे द कला कुरान मजीद और द कलाम पाक आज़मत पजल की भी चे दा सुमन लुए कलाम दे सड़ी और तहरीर गोरी का ना नो द चालुए सड़ी तहरीर नो द जड़ के राशि चो खुदा होडेर लुए सड़ी दे होडेर लुए कलाम दे नो द अल्लाह ताला आज़मत पजल के चे डेर लुए ज़ात दे और दागा डेर संग चे दागा ज़ात लुए दे सिफात में भी दी दा कलाम द अल्लाह ताला यो सिफत दे दा अल्लाह ताला दा कलाम हम डेर आली मर्तबे वाले उच्चत मर्तबे वाला नो जहन के बदा खबर के न हुई जड़ के बस खबर के न हुई चिदा लुए अल्लाह अजमत वाला अल्लाह और आली उच्चत कलाम दे दा पजहन की न हुई जैसंगा अल्लाह लुए दे दा रंगे कलाम लुए दे और द्वम अदब दा चिदा अल्लाह ताला तक़द्दुस और उच्चत शान और किबरियाई दा उनके के साथ है यानी दिल दा खुतब है चिदा अल्लाह ताला कलाम दे और डेर अज़मत वाला कलाम दे निसंग दा अल्लाह ताला कलाम अज़मत वाला दे और लुए दे दा रंग दा अल्लाह ताला ज़ात से दे दाम दे लुए दे यो अदब बताई चिदा अल्लाह ताला दा कलाम अज़मत देस्ता दिल दिमाग के नास्ती और द्वम बताई चिदा अल्लाह ताला ज़ात तक़द्दुस बुलंद वाले अमस्ता पजल के नास्ती नो दा अल्लाह ताला ज़ात हम डेर बुलंद और घट शान वाला दे और दा कलाम हम बुलंद शान वाला दे दा द्वारा खबरें बा दा द सड़ी पर दिल और दिमाग के नास्ती लका मुंगा चे ससीज ने यरीगु का ना नो अगज़ों पर ज़हन के दागा बारह के सदागा नास्ती लुए वाले नो मुंगा बिया दागी मुताबिक हरकत सकानात को द्रेम दा चे तिलावत के रज़ला बदा वसवसोना पाक के चिस्ता ज़रता कोशिश बदा के चे दिल और दिमाग के सा अखवा देखवा वसवसी गलत ख्यालात न राजी कोई मतलब बाने चके जदा तुम उच्चत कलाम दे अगत तिलावत के नो दे सारा चे ब्या तो वरसर अखवा देखवा खतरे सोचुना गलत वसवसी राजी नो आगा ब्या दे सर मुनासिब नहीं नो तब अदा कोशिश के जज्बे दे द वसवसोना और हर किस्म गलत व ख्यालात न से दे पाक की कल सड़े नास्ती मुताले कई और सोचना बल सके नो सोच की गलत सोची यो असल अक्सार तराशी या गैर इख्तियारी खुतब कोशिश के चे जल्द द हर किस्म ख़तरों ना पाकी और दावा अल की चिस्ता बजर के अल्लाह ताला अज़मत भी न खुद ब खुद बस्ता हज़रत अब्यादा से वसवसे या ख़तरे दाबा नाराज़ी सलोरम दा चे द कुरान मजीद कम माना दा पदे के बा तदब्बुर कई सोच बकई गौर बकई और पदे बा यो किस्म ख़ुन दाखिली पखर यानी कुरान से किस्सा पार रागले का ना अफला तदब्बरून अफला तज़क्करून अफला तालमून द कुरान सड़ी त द गौर और फिक्र दावत वर कई चित्त दमा तिलावत के खो गौर कवा चीज़ से वेल गालमा नो तो कुरान मजीद माना चकम दा आगे के बदी तदब्बुर कई तिलावत सरा सरवा दे तदब्बुर हम कई चेर दा कुरान मा तसोई दे मा तस पैगाम रा कई दा तदब्बुर बके दा अल्लाह ताला मारिफत बंगर तासीनेगी तक जे आगे कलाम दे नो आगा पता लगी दा अल्लाह ताला ज़ात और सिफात बता तो बिल्कुल दा से पढ़ा गशी चेत कुरान के गौर के और फिक्र के और सोच के ददी पमाना के पिंजम
چې د کوم آیتونو تلاوت کوي نو زړه هم د هغې تابع کړي لکه چې په خوله وایې که نه نو ستا زړه هم هغې سره سره وي دا نه چې زړه دې بل څه وایي او ژبه دې بل څه وایي نو زړه به کوشش کوي چې ستا د زړه ستا د تلاوت تابع شي مثلا په ژبه باندې د رحمت آیتونه راغو نو زړه کې به یو خوشحالي او رحمت څه دی دا به راشي او په ژبه باندې د عذاب آیت راغو نو په زړه کې به یو خوف او یره او جړه والا کیفیت څه دی پیدا شي چې دا زړه دغه تلاوت تابع شي که نه نو که د رحمت آیات وی د جنت نو تا ته به مطلب دا دی چې یو خوشحالي محسوس کېږي ځکه زړه دی د هغې تابع دی او چې د عذاب آیات دی ووایي نو بیا به مطلب تا باندې یو خوف او لرزه طاری کېږي او جړه به چې کوم څه دی دا درځي شپږم ادب دا دی باطیني چې غوږونه به تلاوت ته متوجه کې داسې متوجه کې چې د الله تعالی د کلام زه خپله اورم لکه مونږ خو چې تلاوت کوو که نه نو استاد ته اورو بل ته چېرې ده راته غوږ ایښی دی نو بل ته یې اورو او یقینا بل یې اوریم نو دا خپل غوږونه خو سړي ته د بل نه نږدې دي که نه اوس تاسو ما ته مخې ته ناست یې د ستاسو غوږونو نه زما غوږونه ما ته څه دي زیات نږدې دي چې زه کله تلاوت کومه نو به زه به ځان متوجه کومه چې دا الله تعالی دا کلام زه خپله اورم زه خپله اورم نو دې سره به مطلب چې هغه نورم خوند کوي چې زه خو ویم چې د غوږ ایښی نو زه نورم خوږ شم چې یاره په دې خو لګي نو ده قرنګې چې سړی کله ځان ته تلاوت کوي او ناستي نو دې به دا وایي چې ما خپل کلام ته خپله غوږ ایښی دی څنګه چې د کلام ته بل غوږ کېږي که نه نو ته به په دې تصور تلاوت کوې چې زه تلاوت کوم او دې تلاوت ته ما خپله غوږ ایښی دی چې خپل تلاوت ته سړی خپله غوږ کېږي نو مطلب هغې کې هم بیا دته یو خوند او رنګ چې کوم څه دی پیدا کېږي الله تعالی دې مونږ او تاسو ته که ظاهري آداب دي او که باطني د دې توفیق